अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। ज़िंदगी की डगर पर चलते हुए पहले मंज़र बहुत आहिस्ता तब्दील होते थे, लेकिन पिछले कुछ अरसे से मैं देख रही हूँ कि मंज़र इतनी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं। इतनी तेज़ी से सारे मंज़र, अखलाक़ी मंज़र, समाजी मंज़र, मुआशी मंज़र और अबव ऑल सियासी मंज़र, सियासतदानों के किरदार ने और उनसे हाथ मिला के और उनको गलत रास्ते दिखाने वाली हमारी ब्यूरोक्रेसी ने जो कुछ इस मुल्क के साथ किया है, वो आज हमें बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट में नज़र आ रहा है। बच्चे बच्चे को नज़र आ रहा है। हर आज बच्चा छोटा स्कूल गोइंग बच्चा पूछता है, ये ज़मीर क्या होता है, ये बिकता कैसे है और कितने का बिकता है, इसकी रिटेल प्राइस क्या है और इसकी होलसेल प्राइस क्या है। हम बच्चों को दिल चाहता है मैं बताऊं कि होलसेल प्राइस देखनी है तो हमारी असेंबलियों में जाके देख लो, बल्क में बिकते हैं। और अगर रिटेल प्राइस देखनी है तो वो जगह जगह दुकानें खुली हुई हैं इनकी, वहाँ जाके देख लो। लेकिन कहना नहीं चाहती बच्चों से ये, कहीं वो इसको अपने दिल और दिमाग में ना उतार लें और उसी रास्ते पे ना चल पड़ें। खुशी हुई आज सुप्रीम कोर्ट ने पहली मर्तबा ये महसूस किया कि और लोगों का भी हक़ है कि वो भी अदालत के सामने उनके 12-12, 15-15 हज़ार केसेस डिले हो जाते हैं लार्जर बैंक की वजह से, बड़े बेंचेस की वजह से। इन सियासतदानों के माशाल्लाह फ़ारूक नाइक साहब फरमाते हैं लार्जर बेंच चाहिए। आई एम हैप्पी चीफ जस्टिस साहब, आपने फरमाया कि क्यों आपको हम पर एतबार नहीं है तो हम उठ जाते हैं। यानी आपको अगर सुप्रीम कोर्ट पर ही एतबार नहीं है तो वो चाहे 2 का डबल बेंच हो, चाहे वो 5 का बेंच हो, लार्जर बेंच हो, फिर या पूरा 17 का लार्जर बेंच हो। चूँकि आपके मफाद पे ज़रब पड़ी है ना, जिनके घरों में कत्ल हो जाते हैं, जिनके बरस से केसेस पड़े हैं, अगवा बराए तावान, रेप, धोखाधही, ज़मीनों पर कब्ज़े के केसेस जिसमें सारा मुल्क पिसा हुआ है इस वक्त, उनके केसेस जो हैं वो लार्जर बेंच के मुस्तहिक़ हैं असल में तो। लेकिन ये सब कुछ तुम्हारे लिए है। शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए। हज़ारों दफ़ा एक मिसाल है, चूँकि बार बार वो मिसाल देनी पड़ती है। चर्चिल के बारे में वही बात करूँगी अब कि चर्चिल ने क्या कहा था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, जब उसने देखा हालात बहुत ख़राब हैं तो उसने अपने स्टाफ ऑफिसर को बुलाया और उससे पूछा कि क्या बिज़नेस ठीक जा रहा है, तिजारत ठीक काम कर रही है, इंडस्ट्रियलिस्ट ठीक काम कर रहा है। उसने कहा कि नहीं। उसने कहा कि टीचर्स ठीक काम कर रहे हैं, उसने कहा नहीं। उसने कहा डॉक्टर्स ठीक काम कर रहे हैं, नहीं। ब्यूरोक्रेसी, कहा वो तो सबसे ज़्यादा ख़राब काम कर रही है। कहा अच्छा ये बताओ जुडिशरी कैसा है, जुडिशरी क्या कर रही है। उसने कहा कि हाँ इट्स वर्किंग। तो उसने कहा था यस वी विल सर्वाइव, अब हम बच जाएंगे। इंसाफ वो चीज़ है, एक ऐसी बीकन लाइट होती है मुकम्मल अंधेरे के अंदर कि वो आपको ये बताती है कि रास्ता आगे है, तलाश करो। तो आज मैं खुश हूँ कम से कम हमारे चीफ जस्टिस साहब ने, अता मोहम्मद बिंदयाल, आई सल्यूट यू, कि आपने इनको ये बताया कि तुम इतने अहम नहीं हो कि तुम्हारे लिए लार्जर बेंच लगेगी, और तुम्हारी लार्जर बेंच की वजह से जो लोगों के नुकसान होते हैं, डिले होते जाते हैं, केसेस उनके एडजर्न होते चले जाते हैं, चूँकि जजेस अवेलेबल नहीं होते। वैसे तो बेतहाशा तजावीज़ आई सेकंड शिफ्ट में चलाने के लिए कोर्ट्स को। मुझे नहीं पता उसकी क्या कानूनी पोजीशन है, मैं इनको देखती हूँ भून साहब टाइप लोग। ये बार एसोसिएशंस लोग कहते हैं ये सुप्रीम कोर्ट की और हाई कोर्ट की बी टीम्स हैं। ये ऑफ कोर्स हैं, हर मामले में ये हर मामले में टांग अड़ाते हैं। क्यों? ये भी अपनी कीमत लगवाते हैं। इनको कभी इतनी शर्म आई कि ये जाकर अच्छी तजावीज़ जुडिशल काउंसिल का और बार एसोसिएशंस का क्या काम है। बार और बेंच के रिश्ते की तो बड़ी बात होती है, जब ये सड़कों पर काले कोट पहन कर निकल आते हैं तो कहते हैं बार और बेंच का रिश्ता, बार और बेंच का रिश्ता। वो रिश्ता हमें कभी कभी बिल्कुल टूटता हुआ नज़र आता है। तो वो क्यों टूटता हुआ नज़र आता है? क्योंकि जहाँ बेंच के मफाद पे ज़रब पड़ती है तो वो इनको नहीं सुनते, जहाँ बार के मफाद पे
ضرب پڑتی ہے تو وہ ان کو نہیں سنتے، ججوں کو کمروں میں بند کر کر کے مارتے ہیں۔ یہ روز آئے دن کے واقعات ہیں۔ یہی وکیل جن کو لوگ اپنے کیسز دیتے ہیں انصاف کی فراہمی کے لیے، کہاں سے انصاف کی فراہمی ممکن ہو سکے گی جب ان کے کردار اور ان کے رویے اس قسم کے ہیں؟ تو سیاسی منظر جس تیزی سے تبدیل ہو رہا ہے، بہت کچھ کہنا تھا، بہت خواہشیں ہیں۔ یاد رکھیے، یہ میں کوئی آئینی اور قانونی ماہر نہیں ہوں، لیکن میں محسوس کر رہی ہوں، اور مجھ جیسے لاکھوں کروڑوں پاکستانی یہ محسوس کر رہے ہیں کہ اب جوتا اترنا چاہیے۔ وہ محسوس کر رہے ہیں، یہ ان کی خواہش ہے۔ یہ نہ کہ ان پہ بھی آئین کا آرٹیکل 6 لگا کے انہیں غدار ڈکلیئر کروا دیں یہ سیاستدان، کوئی چلا جائے میرے خلاف کورٹ میں آئے تو صحیح، اب ذرا ہو جائیں، کیونکہ میں نے اب تہیہ کر لیا کہ میرا چینل جو ہے وہ اب لوگوں نے مجھے بڑے فون کیے کہ کیا آپ سیاست میں آ رہی ہیں، کیا کونسلر کا الیکشن لڑیں گی یا ایم پی اے کا یا سینٹ کا؟ آپ تو ٹیکنوکریٹ ہیں، آپ کا تو ڈاکٹریٹ ہے، یہاں تو ایسے ایسے ٹیکنوکریٹ ہیں۔ میرے بہت سارے دوستوں کی بھی مثالیں انہوں نے دی کہ وہ سینٹ تک پہنچ گئے، سینیٹر بن گئے۔ تو میں نے کہا نہیں، میں پریکٹیکل پالیٹکس میں نہیں آ رہی، میرا چینل پالیٹکس پر اب بات کرے گا اور پولیٹیشنز سے بھی بات کرے گا، اگر وہ کرنا چاہیں تو۔ امید تو یہی ہے کہ نہیں آئیں گے۔ میری گفتگو سے ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ اب وہ اس لائق بھی نہیں رہے کہ لوگ اب نہیں سنتے۔ ٹاک شوز اٹھا کر دیکھیے، یہ نہیں پتہ کتنے ٹاک شوز ہو رہے ہیں، ایک جیسی گفتگو، ایک جیسی انٹرویوز، ایک جیسے سوالات اور ایک ہی موضوع، بس وہ بیچنے کے لیے ایک مسالہ صبح کھل جاتا ہے، اور وہ ہنڈی کہتے ہیں نا، وہ صبح کھلتی ہے اسٹاک ایکسچینج میں، تو وہ ہنڈی سارا دن جو ہے بکتی ہے، 7 بجے سے رات کے 11 بجے تک بکتی ہے۔ تو ہمیں بھی اب دیکھنا پڑے گا کہ یہ سیاسی جو مناظر ہیں یہ ہمارے گھروں کے منظر کو کیسے تبدیل کر رہے ہیں۔ اس پر سوچنا ہی نہیں، اب عمل کرنا پڑے گا۔ اور پہلے جیسے میں نے عرض کیا کہ ہماری غالباً میں نے اپنے پچھلے کلپ میں بتانا بھول گئی تھی کہ سیاست میں نہیں، لیکن ہاں ہم ایک سجیسٹو پریشر گروپ، ایک تھنک ٹینک ہے۔ ڈاکٹر شاہدہ وزارت بہت بڑی اکانومسٹ ہیں، پروفیسرز میں سے ہیں، اپلائیڈ اکنامکس کی پروفیسر ہیں، اور وہ پوری دنیا میں ان کے تھیسز جو ہیں وہ پڑھائے جاتے ہیں یونیورسٹیز میں۔ ان کا ایک تھنک ٹینک ہے جو انہوں نے اکانومی سے ریلیٹڈ چیزیں جو ہیں ان تک محدود رکھا ہوا ہے۔ ان کو ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ نہیں، سیاست اتنی خراب ہو گئی ہے، اسی نے تو اکانومی کو افیکٹ کیا ہے، اور کس نے کیا ہے؟ سیاستدانوں اور بیوروکریسی نے تو کیا ہے، اور کس نے کیا ہے؟ تاجروں نے کیا ہے، بالکل کیا ہے۔ ٹیکس نہیں دیتے، اور اپنے ٹیکس بچانے کے لیے ہر سیاستدان سے رابطے رکھتے ہیں تاکہ جب وہ گورنمنٹ میں آئے تو وہ ان کو، ابھی رزاق داؤد کی مثال سامنے، لوگ کہہ رہے ہیں بہت دنوں سے بہت سب لوگ آ جا رہے ہیں، کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے تحریک انصاف میں سے، رزاق داؤد صاحب کہاں ہیں؟ ایک ایک بیان ان کا ابھی تک ان کی اس حکومت کے حق میں نہیں آیا جنہوں نے ان کو یہاں پہنچایا، اور انہوں نے کافی مزے لوٹے، انہوں نے اقتدار کے بھی اور اپنی بزنس کو بھی انہوں نے کافی بوسٹ اپ کیا ہے۔ تو یہ ایسا نہیں ہے کہ تاجر جو ہیں یہ بالکل بری الذمہ ہیں۔ ہم ابھی چیمبر آف کامرس میں بھی بات کریں گے، ہماری بات ہوئی ہے، زبیر موتی والا صاحب سے بات ہوئی تھی، لیکن بیچ میں یہ 2 ماہ جو ہیں ان کے گیپ کی وجہ سے بہت ساری چیزیں پائپ لائن میں پڑی ہوئی ہیں۔ انشاءاللہ کل یہ ذرا سپریم کورٹ کا فیصلہ آ جائے، اس کے بعد ہم بھی دیکھیں گے کہ کہاں کہاں انصاف فراہم کیا جا رہا ہے اور کہاں کہاں انصاف بک رہا ہے۔ بس یہی کہنا تھا آج آپ سے۔ خدا حافظ۔